अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लामा साहब, आज का हमारा सवाल ये है कि मुताला कैसे किया जाता है, कैसे करने का तरीका है मुताला कि बंदा करे और किताबें याद हो जाएं। बाज लोग कहते हैं कि हम मुताला करते हैं मगर वो पढ़ तो लेते हैं हम किताब, मगर हमारी समझ में नहीं आती, किताब भूल जाती है बाद में, या कुछ उसमें से याद नहीं रहता हमें। इस बारे में रहनुमाई फरमा दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व अलैसा लिल इंसानि इल्ला मा सआ क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमल आमालु बिन्नियात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाता है कि इंसान को कुछ भी हासिल नहीं होता मगर ये है कि कोशिश करने से। मालूम हुआ कि इंसान जो कोशिश करता है उसे वही हासिल होता है। हुज़ूर अलैहि सलाम का फरमाने आलिशान है कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, बेशक आमाल का दारो मदार नीयत पर है। इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा, कि इंसान को वही कुछ मिलता है जिसकी वो नीयत करता है। बेशक। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अल्हम्दुलिल्लाह हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा है। उन नेमतों में से एक अजीम नेमत जो है वक्त है। वैसे तो हम ये कहते हैं कि इंसान की उम्र बढ़ रही है, लेकिन हकीकत में उसकी उम्र कम हो रही है। ये उम्र मिसाल है बर्फ के, जिस तरह बर्फ रखी रहे ना तो वो पिघलती रहती है पिघलती रहती है, इसी तरह इंसान की उम्र चल रही है तो पिघल रही है। मतलब ये है कि उम्र कम हो रही है। किसी दाना ने कहा था कि उम्र अजीज मांग लाए थे 4 दिन, 2 आरज़ू में कट गए और 2 इंतजार में। जो आपने सवाल किया वो आज के दौर के अंदर इस मुताले का बहुत ज्यादा कमी पाई जाती है। लेकिन जिन्हें शौक है, ऐसे भी लोग हैं कि जो अक्सरियत से मुताला करते हैं, मगर यह है कि मुताला तो करते हैं, दामन में कुछ भी नहीं आता। आखिर उसकी क्या वजूहात हैं, क्या वजह है? देखिए, कोई भी काम किया जाता है ना, उसके उसूल और ज़वाबित होते हैं, कोई ना कोई चीजें होती हैं, तब उनको मद्देनजर रखकर काम किया जाता है, फिर काम जाकर अपनी मंजिल मकसूद को जा पहुंचता है। इसी वजह से हम मुताला जात तो करते हैं मगर दामन में कुछ नहीं आता। उसकी भी बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे पहली वजह, देखिए, आप किताब पढ़ते हैं, किताब को ऐसे ना पढ़ा करें। पहले हमेशा जहन के अंदर सोचें कि मैं किस उन्वान पर पढ़ना चाहता हूं, क्या पढ़ना चाहता हूं, कौन से मौजू पर रिसर्च करना चाहता हूं। अपने उन्वान का मुंतखब करें कि आपका उन्वान क्या है, मौजू क्या है। फिर जब आपने मौजू अपना सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद आप बुक उठाएं। आम बुक नहीं, किसी जय्यद आलिम दीन की जो सही उल अकीदा सुन्नी भी हो, उसकी बुक उठानी है। और फिर आपने क्या करना है, जब बुक उठा ली, ये अपनी नंबर 2 की बात है। आपने जब बुक उठाई तो उसकी फहरिस्त देखनी है। ये नहीं कि शुरू से किताब को पढ़ना शुरू कर दिया। फहरिस्त देखनी है, जहां पर मौजू उन्वानात लिखे होते हैं उनको देखना है आपने। फिर वहां देखना है कि मैंने जो उन्वान अपने जहन में सोचा क्या यहाँ है। 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर मिला आपको किसी जगह पर, आपने वो सफा नंबर खोल लिया। सफा नंबर खोलकर आपने उसे पढ़ा, लेकिन ये सोचकर पढ़ा यार मुझे उन्वान मिला है, अब इसे घंटे में पढ़ लूं। जब आप घंटे का सोचेंगे ना, आप पढ़ तो लेंगे मगर हासिल कुछ ना होगा। मुताले का मतलब ये होता है कि आप जब कुछ पढ़ें तो वो आपके दामन में आ जाए, आपके जहन में बैठ जाए। इसे कहते हैं मुताला। तो ये मुताला कि मैंने किताब उठाई और इसको आज ही आज खत्म कर दिया, इसे मुताला नहीं कहते। दामन में कुछ भी नहीं आता। तो ये तो यूं है कि एक किताब उठाई और नाम की खत्म करके साइड पर रख दी, दूसरी उठाई, नाम की खत्म करके साइड पर रख दी। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि वाकई मेरे जहन के अंदर कुछ चीजें बैठ जाएं, तो फिर आप जब किताब का मुताला किया करें तो इस तरह ना किया करेंगे मैंने इतने घंटे में, इतने मिनटों में खत्म करना है, बल्कि उसे पढ़ें और फिर समझें कि मैं क्या पढ़ रहा हूं, मेरे दिमाग के अंदर क्या समझ आया। नंबर 3री बात, जो कि हम बिल्कुल नहीं करते ये काम, वो ये है कि अपने मुताले के साथ साथ आपके हाथ के अंदर कलम और रजिस्टर होना चाहिए। वो आपका कलम और रजिस्टर जो है आपके बहुत ज्यादा काम आएगा। वो कैसे? हजरत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुझसे बढ़कर हदीस को कोई ज्यादा बयान ही नहीं करता। मगर क्या, आगे आप फरमाते हैं, मगर अब्दुल्ला बिन अमर और अमर बिन आस ये मुझसे ज्यादा हदीस बयान करते थे। वजह क्या बताते हैं? फरमाते हैं मैं हुजूर से हदीस को सुना करता था मगर याद कर लिया करता था। वो हुजूर से हदीस को सुनकर लिख लिया करते थे। तो पता चला जो चीज लिखी जाती है ना वो कभी नहीं जाती, लेकिन जो याद की जाती है हमेशा याद रखना, हाफिज़े धोखा दे जाते हैं। ये दिमाग हाफिज़ा जो होता है ना इंसान का, ये धोखा दे जाता है। उम्र रसीद के अंदर, बुढ़ापे के अंदर सब चीजें मिट जाती हैं, खत्म हो जाती हैं। फिर वो जो चीजें महफूज की भी होती है ना
وہ پھر سامنے آتی ہیں. بہت بڑے مصنف ہیں جن کا نام ہے یحییٰ بن معین. انہوں نے اپنے ایک ہاتھ سے خود فرماتے ہیں میں نے 10 لاکھ حدیثیں لکھی ہیں، اور ایک حدیث کو جب تک میں 50 مرتبہ نہ لکھتا نا تو مجھے اطمینان نہیں ہوا کرتا. حیران ہوتا تھا کہ کیا وجہ ہے کہ ایک مرتبہ لکھ لی، 2 مرتبہ لکھ لی، جب 50 مرتبہ ایک حدیث لکھتا تو مجھے اطمینان ہوتا ہاں واقعی حدیث مجھے یاد ہو گئی ہے. حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، شوافی حضرات کے بہت بڑے امام ہیں، وہ فرماتے ہیں، اب گول ان کی عبارت سنیے، فرماتے ہیں العلم سید والکتابۃ قیدہ. آگے فرمایا کہ قید سیودک بالجبال الواسقۃ فمن الحماقۃ ان تصید غزالۃ وتترکها بین الخلائق تالکۃ. آپ فرماتے ہیں جو علم ہے نا یہ ایک شکار ہے اور قلم اس کو قابو کرنے کا ذریعہ ہے. فرماتے ہیں تو علم کا شکار کر پھر اسے قابو میں رکھ. فرماتے ہیں یہ بڑی حماقت ہے تیرے لیے کہ تو ایک ہرنی کا شکار کرے پھر اسے آزاد کر دے. مطلب کیا ہے؟ امام شافعی فرماتے ہیں کہ یہ جو علم ہے اسے اپنے قلم اور رجسٹر کے ساتھ مضبوط رکھو. جس طرح شکاری اپنے شکار کو رسی کے ساتھ مضبوط سے تھامے رکھتا ہے نا، اسی طرح تم بھی علم کو رسی کے ساتھ تھامے رکھو. کیا مراد ہے رسی سے؟ قلم، رجسٹر، جو آپ نے پڑھا اسے لکھیں تب آپ کو یاد ہوگا. اس طرح مطالعہ کرتے جائیں گے جب تک آپ نشانات نہیں لگائیں گے، جب تک آپ لکھیں گے نہیں تب تک ذہن میں کچھ حاصل نہیں ہونا. ان چیزوں کو جب مد نظر رکھ کر آپ ایک مطالعہ کریں گے تو واقعی آپ کا مطالعہ ہوگا. پھر نمبر 4 کہ مطالعہ تو کیا جاتا ہے کتاب کا مگر ذہن کے اندر کوئی شے نہیں بیٹھتی. اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں ایک کتاب پڑھی جاتی ہے اسے بار بار پڑھنا چاہیے. یعنی آپ نے ایک عنوان پڑھا نا، کوئی بھی عنوان موضوع آپ کے ذہن کے اندر سلیکٹ ہے، اسے آپ نے پڑھا، ذہن میں سوچیں کچھ نہیں حاصل ہوا، دوسری مرتبہ پڑھیں، پھر تیسری مرتبہ پڑھیں. جب 3 مرتبہ پڑھ لیں گے اس عنوان کو پھر آپ کا ذہن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ خود سوچیں گے یار فلاں چیز میں نے نوٹ کر لی، فلاں چیز نوٹ کر لی، فلاں چیز نوٹ کر لی. حضرت امام شافعی کے بہت بڑے شاگرد ہیں حضرت امام مزنی، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے استاد کی کتاب کو 50 مرتبہ پڑھا ہے. پوری کتاب کو 50 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر یاد ہوئی ہے. اسی طرح ایک کتاب ہے ارسطو کی کتاب ہے جس کا نام ہے کتاب النفس، یہ ابو نصر فارابی لکھتے ہیں. ان کی عبارت سنیں، وہ فرماتے ہیں کسی کے ہاتھ یہ کتاب لگ گئی تو انہوں نے پھر اس کو پڑھا. کیا پڑھا؟ فرماتے ہیں کہ انی قرأت ھذا الکتاب 100 مرہ، بے شک میں نے اس کتاب کو 100 مرتبہ پڑھا ہے. اور کتاب کون سی؟ کتاب النفس. مرتبہ پڑھ رہے ہیں کس شے کے لیے؟ ذہن میں بٹھانے کے لیے. اس طرح کی چیزیں جب ہم مطالعہ کرتے ہیں نا یہ چیزیں ہم سامنے مد نظر رکھیں گے. پھر نمبر 5 یہ بات آتی ہے جب ہم مطالعہ کر رہے ہوتے ہیں تو سمجھ نہیں آتا، اکتاہٹ محسوس ہوتی ہے تو پھر دل کرتا ہے یار مطالعہ چھوڑ دے، کتاب چھوڑ دے، کوئی اور کام کر لے. پھر بنا کر لیتا ہے کام، یار اور کام فلاں کر لے. اس طرح نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی مطالعے میں ایک اصول ہے. جب آپ کتاب کو عنوان پڑھ رہے ہیں آپ کو نیند آنا شروع ہو گئی ہے، ساتھ میں کوئی میٹھی شے رکھیں، پانی رکھیں، جب پیئیں گے نیند کا غلبہ اتر جائے گا. تو جو عنوان آپ پڑھ رہے ہیں آپ سمجھ رہے ہیں کہ وہ جو عنوان ہے سمجھ نہیں آ رہا، ذہن میں نہیں بیٹھ رہا، اکتاہٹ محسوس ہو رہی ہے، کتاب بند کریں، ساتھ میں رکھ دیں، دوسری کتاب دوسرے عنوان کی اٹھا لیں. جب آپ دوسرے موضوع کی کتاب اٹھائیں گے پھر وہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کا ذہن وہاں سے ہی چلے گا. وہاں بھی نہیں چل رہا، تیسرے موضوع کی مطالعہ نہ چھوڑیں. یہ مطالعے کی ہمارے اندر بہت بڑی کمی پائی جاتی ہے. اب دیکھیں بہت بڑے امام ہیں جن کا نام ہے امام محمد ابو الحسن. ان کے بارے میں آتا ہے کہ راتوں میں بہت کم سویا کرتے تھے اور مطالعہ کیا کرتے تھے، ساتھ میں اپنے پانی رکھا کرتے تھے، میٹھی شے رکھا کرتے تھے، نیند آتی تو پی لیا کرتے تھے، کھا لیا کرتے تھے، نیند کا غلبہ اتر جاتا تھا. علم ایسے حاصل نہیں ہوتا میرے بھائیوں، علم میں کوششیں کرنی پڑتی ہیں، سب کچھ کرنا پڑتا ہے. عربی کا مقولہ ہے من جدہ وجدہ، جس نے کوشش کی اس نے پا لیا. علم ایسے نہیں آتا. آپ سمجھ لیں گے کہ ہم نماز پڑھیں، روزے رکھیں، ہم دین کے ارکان ادا کریں، عبادتیں کریں، علم آ جائے گا. علم تب تک نہیں آئے گا جب آپ مطالعہ نہیں کریں گے. بہترین عربی کا مقولہ ہے کہ السعی منی والاتمام من اللہ. جو بندہ یہ نظریہ رکھ کر مطالعہ کرتا ہے نا کہ میں کوشش کر رہا ہوں، مکمل کرنا اللہ کا کام ہے، تب جا کر آپ کو مطالعہ سمجھ آئے گا. تو یہ 5 اصول ہیں جو کہ مطالعہ کرنے کی. جب آپ 5 اصولوں کو سامنے رکھیں گے میں یقین سے کہتا ہوں اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا مطالعہ کامیاب ہوگا
اور پھر آپ دعائیں دیں گے کہ کسی نے اصول بتائے تھے کہ کتاب کو جب پڑھا جائے تو کیسے پڑھا جائے، اس میں کن کن چیزوں کا خیال رکھ کر پڑھا جائے اور ساتھ میں کیا کیا ہونا چاہیے۔ اللہ تعالی ہمیں کتابوں کے ساتھ تعلق رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔